बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं M2M उर्दू, प्रोग्राम है जमहूर की आवाज़। चोर चोरी से तो चला जाए मगर हेरा फेरी से ना जाए। हाँ, वैसे तो ये ज़रबुल मिसल यही है कि चोर चोरी से जाए मगर हेरा फेरी से ना जाए। और यहाँ पर तो चोरी भी इंतहा की है। हाँ जी, महा चोरी, डकैती कह लें, महा डकैती कह लें, और महा लोगों ने ये डकैती की। हाँ जी, साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फिर साबिक़ खातून अव्वल इमरान खान न्याज़ी और बुशरा बीबी। ऐसी चोरी कि आप भी सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे कि किस तरह कौमी ख़जाने को शीरे मादर समझकर लूटा गया, जेबों में डाला गया। और ये सिर्फ एक तोहफे की बात है जिसकी तहकीकात नैब ने की है। तो उसकी जो हवाले से मालूमात सामने आई वो आंखें खोल देने के लिए काफ़ी हैं कि पाकिस्तान का ख़जाना किस तरह लूटा जाता है, किस तरह जो है वो समझे ना कि जनाब माल मुफ्त दिल बेरहम वाला हिसाब ये किया, सिर्फ एक की। और फिर पहली मर्तबा हमें पता चला और नैब की तहकीकात के दौरान ये बात सामने आई, इंकशाफ सामने आया और हैरानी और परेशानी बढ़ गई कि पाकिस्तान में जो ये इंतहाई कीमती तहाइफ जो तोशा खाना में जाते हैं या गैर मुल्की सरबराहान के जो ये तहाइफ पाकिस्तानी लोगों को मिलते हैं, हुकूमती लोगों को, सरकारी लोगों को, अहम शख्सियात को, सदर, वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ वगैरह को जब ये तहाइफ मिलते हैं तो इन तहाइफ की असल और दुरुस्त कीमत जांचने का पूरे पाकिस्तान में निज़ाम ही मौजूद नहीं है। ये देख लें। इसी वजह से तो फिर जिसका जो दिल आता है अपनी मर्ज़ी का बंदे जो मार्केट में आप भेज दें। अब वज़ीर आज़म कहेगा जी मेरे पास ये 60 लाख का मुझे मिला है तो आप इसकी मार्केट में कीमत 10 लाख लगवा कर लाएँ, कोई मना करेगा? उसने फंसना है। जो इनकार करेगा वो थाने वाले फ़ौरन पकड़ के ले जाएंगे। पाकिस्तान में तो पुलिस आपको वैसे पता है, वो तो शाह से ज़्यादा शाह की वफादार है। ठीक है जी, यहीं पे भी ये हुआ। ये एक तोहफा था जो सऊदी शहजादे की जानब से दिया गया और उसकी जो कीमत थी वो थी जनाब 3 अरब 16 करोड़। 3 अरब 16 करोड़ उस तोहफे की कीमत थी और ज्वेलरी सेट था वो। अब वो सुना है कि उसमें सोने और हीरे के जो जवाहरात है उससे वो मुज़य्यन था, उससे बना हुआ था। तो 3 अरब 16 करोड़ रुपए की तोहफे की कीमत पाकिस्तान में पता कितनी लगी? आप अंदाज़ा करें। ये 2 अरब भी नहीं, 1 अरब भी नहीं, 16 करोड़ भी नहीं, सिर्फ 1 करोड़ 80 लाख। और ये कीमत लगी। और अब ये कानून था कि उसका 50% अदा करके आप तोहफा अपने पास रख सकते हैं। अब 1 करोड़ 80 लाख का निसफ बना 90 लाख, तो वो इन्होंने बुशरा बीबी ने और इमरान खान ने अदा किया और अपने पास रख लिया। यानी कि ये अंदाज़ा करें कि 3 अरब 16 करोड़ रुपए का तोहफा सिर्फ 90 लाख रुपए में इन लोगों ने अपने पास रख लिया और तकरीबन कौमी ख़जाने को कोई 3 अरब 15 करोड़ से ज़्यादा का इन लोगों ने नुकसान पहुंचाया। ये आप अंदाज़ा करें। और दुबई से इसका तखमीना लगवाना पड़ा। जिस तरह मैंने बताया कि पाकिस्तान में जब इस तोहफे की कीमत लगाने के लिए नैब की ये रिपोर्ट है बाकायदा, जब ये रब्ता किया गया FBI कलेक्टोरेट ऑफ कस्टम की कमेटी ने कीमत उनको कहा जी कीमत लगाएं, उन्होंने मजूरी ज़ाहिर की। फिर इंडस्ट्रीज़ एंड प्रोडक्शन डिवीज़न से रब्ता किया गया कि उनके पास भी ये जो जेम एंड स्टोन्स वगैरह जो होते हैं या डायमंड्स की चीज़ें होती हैं, सोने की, गोल्ड की, वो उसकी कीमत लगाए। मना कर दिया। उन्होंने बताया जी वो जो इंडस्ट्री एंड प्रोडक्शन की जो वजारत है उन्होंने बताया कि ये जो जेम्स एंड ज्वेलरी डेवलपमेंट कंपनी है ये सरकारी इदारा है, वो है ही गैर फाल। ये है ही गैर फाल, जिसका काम है ये काम करना। अच्छा जी, फिर जेम्स एंड ज्वेलरी ट्रेडर एसोसिएशन के पास गए, वो भी इसका अंदाज़ा नहीं लगा सके। उसके बाद फिर पाकिस्तान मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन से रब्ता किया गया,
انہوں نے کہا ہم بھی اس کی اصل قیمت نہیں بتا سکتے، تو بڑا قیمتی ہے، آپ جناب باہر جائیں۔ پھر جناب انہوں نے نیب والوں نے، یہ سب اب نیب والے جو تحقیقات کی، اچھا انہوں نے کہا جی پھر ہم نے برطانیہ، متحدہ عرب امارات، اٹلی اور سوئٹزرلینڈ بھی ایم ایل اے بھیجے، جواب ملے، یعنی کہ ہم نے وہ چیزیں بھیجی لیکن ہمیں کوئی جواب نہیں۔ میں جو پاکستانی کونسلیٹ ہیں ان کے ذریعے، کونسلیٹ جنرل کے ذریعے ایک کمپنی ہے ایمبو امپیکس FZE، اس کے عمران بشیر ہے کرتا درتا، ان کی خدمات حاصل کی گئی۔ تو عمران بشیر نے پھر تمام تر معلومات اکٹھی کرنے کے بعد یہ بتایا کہ جناب اس تحفے کی جو اصل قیمت ہے وہ 3 ارب 16 کروڑ 55 لاکھ روپے بنتی ہے۔ جناب والا 3 ارب 16 کروڑ 55 لاکھ، اور اگر اس کو رکھنا تھا اس وقت عمران خان نے قانون بنا دیا، رولز تبدیل کر دیے، خود تبدیل کیے اور کہا کہ 50% رقم دے کر یہ ہم رکھ سکتے ہیں، تو پھر کابینہ سے اس کی منظوری بھی لے لی۔ تو اب 3 ارب 16 کروڑ 55 لاکھ کا 50% کتنا بنتا تھا؟ وہ بنتا تھا جی 1 ارب 57 کروڑ 37 لاکھ۔ یہ پیسے ادا کر کے یہ تحفہ اپنے پاس رکھ سکتے تھے، لیکن جناب انہوں نے چونکہ قیمت اپنی مرضی کی لگائی، یہ بہت بڑا توشہ خانہ تباہ کر دیا نا۔ یہ ایک تحفہ 3 ارب 16 کروڑ کا، سعودی شہزادوں کے لیے تو کوئی ایسی بڑی بات نہیں نا۔ تو پھر پاکستان کے اس کے ساتھ تعلقات بھی خراب ہو گئے۔ تو بجائے اس کے کہ 1 ارب 57 کروڑ 55 لاکھ یہ جمع کراتے، انہوں نے صرف 90 لاکھ روپیہ جمع کرایا۔ نصف تو چھوڑیں، کچھ پرسنٹ، یہ میرا خیال کوئی 1% بھی نہیں بنتا جو انہوں نے جمع کروایا ہے۔ اتنی لوٹ مار کا یہ عالم تھا۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ جو پاکستان میں سرکاری افسران ہیں ان کے خلاف رشوت یا مالی فوائد لے کر کم قیمت بتانے کے ثبوت نہیں ملے۔ اس وجہ سے نہیں ملے کہ وہ کہتے ہیں جی ہم اس کی کم قیمت لگا ہی نہیں سکتے، ہم اس کے مجاز ہی نہیں ہیں، اور اسی وجہ سے پھر انہوں نے ان کو ملزم نہیں بنایا۔ لیکن چونکہ یہ تحفہ جو ہے وہ انہوں نے اپنے پاس رکھ لیا تھا بشرا بی بی نے، اسی وجہ سے میں نے شروع میں کہا کہ یہ مہا چور ہیں، ڈاکو ہیں، ڈکیت ہیں، اس طرح لوٹا نا جی کہ یہ سعودی شہزادہ آپ کو اتنا قیمتی سیٹ دیتا ہے، اور اسی وجہ پھر اثاثوں میں تو اضافہ ہونا ہی ہے۔ تو اسی وجہ سے نیب والوں نے یہ جو رپورٹ اب جمع کرائی ہے نا، یہ انتہائی خوفناک رپورٹ ہے، اور یہ جو ہے یہ عمران خان کے جو ہے وہ گلے کا پھندا بنے گی اس میں ان کی جو، اور بشرا بی بی بھی اس میں پھنسے گی، کیونکہ جو 50% انہوں نے جمع کروانا تھا، یا تو پھر یہ پیسے دیں گے، اب تو پھر پیسے دینے پڑے گا نا جی۔ ابھی تو صرف انہوں نے 90 لاکھ میں رکھ لیا، تو باقی یہ 1-1.5 ارب روپیہ اب ان کو جو ہے وہ دینا پڑے گا، ادروائز تو ان کی جان جو ہے وہ نہیں چھوٹنے والی۔ تو اس طرح کی لوٹ مار جو تھی اس وقت اس دور حکومت میں جاری تھی۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔